رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم आज दिया फिल्म मजेदार निकल कर लगाया कोई आम मोमिन नहीं बल्कि मोमिना दा सरदार है मदीने दा मोमिन है नबी दा नवासा है अली दा बचड़ा है फातिमा दा जिगर गोशा है हसन दा वीर है ज़ैनब दा लाला है मुसलमाना दा मशीर है सुनिया दा पीर एदा नाम हुसैन शब्बीर सुभान अल्लाह। मदीने तो चले मक्के आए मक्के तो चले करबला से आए लगा दी दुकान सजा दिता बाजार कुदरती आवाज आई हुसैन अज़मा मांगा मान मांगा अर्ज की थी मौला मैं हाजिर हूँ मैं तेरे नबी दा नवासा मैं हाजिर कुदरती आवाज आई हुसैन किते डगमगा ना जावी हुसैन किते पीछे ना जावी मैं बच्चे लवांगा मैं भाई लवांगा मैं भतीजे लवांगा मैं बेयारो मददगार कर दियांगा मैं मदीने के शहर को दूर कर दियांगा हुसैन मैं तेरा पूरा पलाना ना है तेरी शहादत तो बात तेरे कर दिया बीबिया के तो बंद हो जाएंगिया हुसैन की ते डगमगा ना जावी अर्ज की थी मौला मैं फातिमा का दूध पीता है मैं अली दा खूना मैं नबी दे मोढ़े दे शाह सवार हुआ मौला तू लेंदा जाई मैं जिंदा जावांगा सब कुछ कुर्बान करके भी हुसैन गिला नहीं करेगा शिकायत नहीं करेगा की अंत करेगा अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन शिकवे शिकायता ओते नवासाए रसूल मेरे वीरा रजब दे महीने च मदीने तो चलन वाला गुलाज दे महीने च मक्के तो निकलन वाला सैयद करबला विच डेरा लान वाला तिन्ना दिना दा भुखा ते प्यासा वापस जाना कुर्बान करके अपना जिस्म जन निकलवा के की याद कर देने मौला हुसैन ते तो राजी है कि तू हुसैन तो राजी है कि नहीं कोई है जे अपना सब कुछ कुर्बान करके भी की याद कर देने मौला हुसैन तेरे तो राजी है कि तू हुसैन तो राजी है कि नहीं शहर किनू नहीं चंगा लगदा घर किनू नहीं चंगा लगदा ओ शहर भी आम शहर नहीं बल्कि मदीना दिया शहर जेड़ा जमिया भी मदीने विच होवे जेड़ा खेलिया भी मदीने दिया गलियां विच होवे ओ घर भी आम घर नहीं हो घर जेदे विच बगैर इजाजत तो मलाइका भी दाखिल नहीं हुंदे फातिमा तो ज़हरा दा घर जब यजीद तख्त नशीन होया चिट्ठी मदीने दे गवर्नर वलीद को आई वलीद इमाम हुसैन को लाया वलीद ने क्या यजीद की चिट्ठी आई है पढ़ो जरा इमाम हुसैन ने क्या वलीद हुकूमत मगाजिमा वलीद यजीद की चिट्ठी तू पढ़ दे अल्लाह का कुरान पढ़ के जवाब मैं दे देंगा वलीद ने क्या तादी वोट चंदा है तादी हमें चंदा है इमाम हुसैन ने क्या अल्लाह का कुरान कोई नहीं कहीं हमारी पढ़िया है अल्लाह का कुरान किसी मोमिन को इजाजत नहीं जिंदा क्यों किसी फासिक से फासिल दे हाथ दे बैठ कर लड़े मैं तो कोई आम मोमिन भी नहीं बल्कि मोमिना दा सरदार हुआ मेरे नाना ने क्या मेरी फातिमा बेटी दे दो पुत्र हुसैन जन्नती जवाना दे सरदार होंगे बिंदुआ देव नहीं बिंदा के मैं किसी फांसी ते फाजिल दे हाथ दे बैठ कर लवा वलीद ने क्या फिर मदीने में रहना
نال ہو جاؤں گا امام حسین نے کیا میں مدینے دیا شہر تے چڑھ سکدا ہاں اور میں رسول اللہ دے دین نال غداری نہیں کر سکدا میں اپنے رسول اللہ دے دین نال غداری نہیں کر سکدا میرے امام نے عشاء دی نماز ادا کی فارغ ہوئے روزہ رسول دے کے دروازہ کھولیا پیارے ابو بکر صدیق تے پیارے عمر فاروق نو سلام عرض کیتا پھر آپ دے مواجہ شریف والے پاسے آپ دے چہرہ انوار دے سامنے کھڑے ہو کے عرض کر دینے سلام جد امجد میرا منہ چومنے والے مجھے توشے نبوت پر بٹھا کر گھومنے والے ذرا نظریں اٹھا کر دیکھ یہ کس کا نور ہے اے نایا میرے نانا کے در پہ تیرا پیارا حسین آیا ہاتھ جوڑی ماں نے عرض کی تھی تیرا پیارا حسین شیشان چلیا تیری بولے نبوت تے بین والا چڑھ کے دے دیتے پرم قرآن چلیا بچپن دا پیار یاد آ گیا تھوڑی دیر واسطے آپ دی قبر مبارک نال لیٹ گئے صاف پتہ لگ گیا کہ رسول اللہ نے اپنی دھی دے پتر دے سر تے ہاتھ رکھ دیتا ہوئے پھر کیا لے بچوں کرا حوالے رب دے شالا صابر تیوے آخری ویلے تو سجدہ کری پھر قیامت توڑی جیوے جے تیرا پیو علی ہوندا تے ویر حسن ہوندا تیرے نال جاندے کل خوب کر دے نہ کھیرا نہ ابا تیرا نہ ویر تیرا صابر شاکر رہنا کم میں تیرا یدیدی جو ظلم کرنا سبب دے سیانا ابھی تھوڑی نمیاں سامنے کیا ہے عید میرا دیا پاوا پیو سردار تاج محمد تے ماوا کنڈیا چھاوا باہر نکلے چلو ہمزہ جنت البقی والیاں کو سلام کہہ آئیے اپنی پیاری دادی فاطمہ بنت اسد دی قبر تے گئے سلام عرض کیتا پھر اپنے بھائی حسن دی قبر تے گئے سلام عرض کیتا پھر طیبہ طاہرہ عابدہ اپنی پیاری امی جان دی قبر مبارک تے گئے سلام عرض کیتا کہندے نے دیکھو نا کون ہے او حسین ہے جڑے سیوت تھلدا تسی بے چین ہو جاؤ میرے نانا دے کلمہ پڑھن والے ہن مینوں مدینہ وچ رہن نہیں دیندے باہر نکلے چلے ذوالحج دے مہینے تے مکے تو چلے مکے چلدے چلدے ماں دا چند چڑھ گیا شہادت آندیا گیا میرا موندے گئے 10 مان دا دن آ گیا امام ہزار پاسیا پھر پورے جسنا تیرا نال پر ہوتا کرتے ہم سوڑا سید نیت نماز کھلوتا کیا کہ اللہ اکبر پڑھے نہ سبحانک اللہم وبحمدک وتبارک اسمک وتعالی جدک ولا الہ غیرک سورۃ الفاتحہ پڑھنا سورۃ ملائے رکوع دے اندر کے پڑھنے سبحان ربی العظیم سبحان ربی العظیم آخری کی تیر لگائے تال وہ بیوش گیا سی اونچی کہہ کے اللہ اکبر سجدے جے پیاسی پڑھنے سبحان ربی العالی سبحان ربی العالی انہوں کہندہ جلدی کرو گردن جدا کر دیا ادھر ظلم بوریا ادھر خیمے آلی جو سیدہ دی آواز آئی انہا ہماری
नमाज दी पूरी होई पर जुल्म रुकया नहीं खंजर चलाया अपनी गर्दन जुदा कर दी यजीदिया ने मारना है मारे हुसैन आ गया है यजीद जीत गया है खैमे विच आवाज आई ओ मरना हो यजीद गर्दन रुक जावे हुसैन से गर्दन कटा के विसाया तो जिंदगी की बैठा है सच तो ये है